टाउनशिप के इलाके में जायदाद के तनाज़े पर फायरिंग, बाप जाँ भग जबकि बेटा जख्मी हो गया। गोलियां लगने से एक शख्स जख्मी हो गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तहकीकात का आगाज कर दिया। मजीद इस बारे में जानेंगे मुजाहिद लतीफ से। मुजाहिद, अपडेट कीजिएगा। हाँ बिल्कुल जी, ये लाहौर का इलाका है टाउनशिप, जहाँ पर एक अफसोसनाक वाकया पेश आया कि जायदाद के तनाज़े पर एक खानदान के दरमियान लड़ाई झगड़ा हुआ और दो भाइयों के दरमियान फायरिंग का तबादला किया गया, जिसके नतीजे में एक शख्स भाई जो है वो जहाँ हो गया और एक नौजवान जो है वो जख्मी है। और फायरिंग करने वाला जो है मलक शौकत खोकर वो भी जख्मी हुआ है और अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बताया गया कि आजम खोकर को शौकत खोकर के बेटे ने फायरिंग करके जख्मी किया, जो इब्तदाई तौर पे तफसीलात सामने आई हैं। और आजम का बेटा जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और जो जाबाग होने वाला आजम खोकर है उसकी लाश को जिना अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। कुछ इतलात ये भी मौसूल हुई हैं पुलिस ज़राए के मुताबिक कि चेयरमैन यूनियन कौंसल टाउनशिप का जो मलक शौकत खोकर है उसका भाई मलक आजम खोकर जो है वो जहाँबाग हो गया है। अभी कुछ देर पहले की ये इतलात मौसूल हुई है कि टाउनशिप के इलाके में फायरिंग का वाकया पेश आया। जायदाद के तनाज़े में खानदानी अफराद ने एक दूसरे पर फायरिंग कर दी। एक शख्स गोलियां लगने से मौके पर ही दम तोड़ गया। फायरिंग का वाकया जो है वो मारूफ शौकी वहां का रहने वाला है, उसके रिश्तेदारों में पेश आया और शौकी का भाई जो है वो मौके पर हलाक हो गया और बेटा जख्मी हुआ। जवाबी फायरिंग में शौकी जो शौकत है उसको भी गोलियां लगी और शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जायदाद के तनाज़े पर ये वाकया पेश आया, ये पुलिस की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। अब पुलिस जो है वो कानून के मुताबिक यहाँ पे कार्रवाई का अमल शुरू कर चुकी है और इन्वेस्टिगेशन पुलिस जो है वो भी मौके पर मौजूद है और डेड बॉडी जो है उसे मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया गया है। और अफसोसनाक वाकया टाउनशिप के इलाके में जायदाद के तनाज़े में पेश आया है, जिसमें एक शख्स जहाँबाग और दो, एक नौजवान और एक दूसरा शख्स जो है वो जख्मी हुआ और भाई जो है वो दोनों आपस में जायदाद के तनाज़े पर उनका लड़ाई झगड़ा हुआ। जी ठीक है मुजाहिद, हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर समेत पंजाब भर में आज मौसम खुश्क रहा। गुज़िश्ता रोज़ की निस्बत आज दर्जा हरारत में मामूली इजाफा रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा एक हफ्ते तक बारिश का कोई इम्कान नहीं। बदलते मौसम के बायस स्मॉग की शिद्दत में भी इजाफा होने लगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, अपडेट कीजिए इस बारे। जी, सूबाई दारुल हुकूमत समेत पंजाब भर में आज मौसम खुश्क रहा और गुज़श्ता रोज़ की निस्बत आज मामूली दर्जा हरारत में इजाफा भी हुआ है और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा एक हफ्ते तक बारिश होने का कोई इम्कान नहीं है। और यहाँ ये बताता चलूँ कि बदलते मौसम के साथ स्मोक की शिद्दत में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और स्मोक के मतलब अगर ये बताया जाए कि ये दो अल्फाज का मजमुआ है, यानी स्मोक और फोग, यानी धुंध और धुएँ के है। और जो इंसानी सेहत के लिए जो मौजूद तरीन एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 0 से 50 तक है, मगर इस वक्त लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है 120 है, जो बहुत ज़्यादा और मुजरे सेहत है। और माहिरीन तिब ने शहरियों को हिदायत की कि वो घरों से बाहर निकलते वक्त मास्क ज़रूर पहनें। लाहौर का जो मजमूई मौसम है वो सुहाना और शानदार खुशगवार है और इसे मौसम को इंजॉय करने के लिए मुतअद्दिद शहरियों ने पार्कों और बाज़ारों का रुख किया है और जो गर्मी की शिद्दत है वो कम हो रही है। और ना सिर्फ ये कि अब गर्मी जो अपने इख्तिताम की तरफ जा रही है और जो हवा में खुनकी है वो मौसम सरमा की आमद का पैगाम भी सुना रही है। शाम के वक्त जब सर्दी बढ़ जाती है तो इस वक्त बहुत से जो शहरी हैं जिनमें ख़ास तौर पर बुज़ुर्ग और बच्चे हैं वो गर्म कपड़ों, स्वेटर से जर्सियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि जो मुर्शद सवार है वो भी गर्म कपड़े पहनने पर मजबूर हैं। और यहाँ ये बताता चलूँ कि आज शहर का जो कम अज़ कम दर्जा हरारत है वो 19 और ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हवा में जो नमी है वो 63%, हवा की रफ्तार जो है 4 किलोमीटर फी घंटा और हद्दनगाह जो है वो 6 किलोमीटर तक है। जी ठीक है यासिन, आपका शुक्रिया। ज़हीर अनवर एडिशनल सेक्रेटरी प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड का तबादला। ज़हीर अनवर डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान तैनात। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आपको बता रहे हैं
ظہیر انور ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا تبادلہ کر دیا گیا۔ ظہیر انور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان تعینات ہوئے۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے اس بارے میں نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ظہیر انور ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا تبادلہ ہو گیا۔ ظہیر انور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان تعینات۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے اس بارے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ظہیر انور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان تعینات ہو گئے۔ ظہیر انور ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا تبادلہ ہو گیا۔ ظہیر انور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان تعینات ہوئے۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ظہیر انور ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا تبادلہ ہو گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں محمد نواز شریف سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا افغانستان کی اشتعال انگیزی پر مؤثر جواب دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ملک کی دفاع کے لیے پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں صدر مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے ملاقات میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھیں۔ وزیر اعظم نے پارٹی قائد نواز شریف کو اپنے دورہ ملیشیا کے حوالے سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاک ملیشیا اقتصادی تعاون اور تعلقات نئی بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے نواز شریف کو آئندہ دورہ مصر کے حوالے سے بھی بریفنگ دی۔ شہباز شریف کی پارٹی سربراہ سے افغانستان کی اشتعال انگیزی پر بھی تفصیلی بات چیت۔ دونوں رہنماؤں کا افغانستان کی اشتعال انگیزی پر مؤثر جواب دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ملاقات میں کہنا تھا کہ ملک کی دفاع کے لیے پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ محمد حسن رضا، لاہور نیوز۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات۔ ملک کی مجموعی داخلی سلامتی، امن و امان کی صورتحال، انسداد دہشت گردی کے اقدامات اور سیکیورٹی کے دیگر اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے وزیر اعظم کو ملک میں امن و امان کی مجموعی صورتحال اور وفاقی وزارت داخلہ کی جانب سے کیے گئے اقدامات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر داخلہ اور ان کی ٹیم کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ہدایت کی کہ شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مربوط اور مؤثر اقدامات جاری رکھے جائیں۔ وزیر اعظم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ عوام کے جان و مال کا تحفظ، قانون کی بالادستی اور دہشت گردی کا مکمل خاتمہ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ ہمارے جری جوانوں نے 200 سے زائد افغان طالبان اور بھارتی سپانسر دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا۔ پاکستان کے دلیر سپوتوں نے اپنی جانیں دفاع وطن کے لیے نشاور کر کے عظیم مثال قائم کی۔ وفاقی وزیر داخلہ کا جام شہادت نوش کرنے والے پاک وطن کے 23 بہادر سپوتوں کو سلام اور خراج عقیدت۔ محسن نقوی کی زخمی جوانوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا۔ وفاقی وزیر داخلہ کا شہدائے وطن کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو خاک میں ملانے والے پاک افواج کے جوان قوم کے ہیرو ہیں۔ وطن کے دفاع کے لیے بہادر سپوتوں کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ پنجاب کی قدرتی اور معدنی وسائل معاشی خزانہ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں پنجاب سرمایہ کاری کے لیے بہترین مقام ہے، صوبے کو انڈسٹریل ہب بنانا چاہتے ہیں۔ حکومت پنجاب سعودی سرمایہ کاروں کو سہولتیں اور معاونت فراہم کریں گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب میں پاک سعودیہ جوائنٹ بزنس کونسل کے وفد کی آمد کے شاندار معاشی ثمرہ۔ سعودی سرمایہ کاری کے لیے بادشاہی مسجد کے سامنے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی پروقار تقریب۔ مریم نواز اور چیئرمین پاک سعودیہ جوائنٹ بزنس کونسل شہزادہ منصور بن محمد کی خصوصی شرکت۔ پنجاب میں 7 بڑے سیکٹرز میں انویسٹمنٹ کے لیے سعودی سرمایہ کاروں کا اظہار دلچسپی۔ سعودی سرمایہ کار اسپیشل اکنامک اور انڈسٹریل زون، ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اور ہوٹل انڈسٹری میں سرمایہ کاری کے لیے تیار۔ سعودی سرمایہ کاروں کا ہیلتھ کیئر، انفراسٹرکچر، مائنز اینڈ منرل اور ٹرانسپورٹ جوائنٹ وینچر میں اظہار دلچسپی۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب سرمایہ کاری کے لیے بہترین مقام ہے، صوبے کو انڈسٹریل ہب بنانا چاہتے ہیں۔ پنجاب کے قدرتی اور معدنی وسائل اصل معاشی خزانہ ہیں۔ حکومت پنجاب سعودی سرمایہ کاروں کو سہولتیں اور معاونت فراہم کرے گی۔ پاک سعودی جوائنٹ بزنس کونسل کے وفد کا وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاشی ویژن پر اظہار اطمینان، معاہدے کو عملی شکل دینے کے لیے روایتی ٹائم لائن کی بجائے فاسٹ ٹریک اپنانے پر اتفاق کیا گیا۔ ایم این اے محمد افضل کھوکھر کا پاجیاں گاؤں میں شاندار عوامی جلسہ۔ لیگی رہنما کا علاقے میں فلٹر پلانٹس نکاسیاب اور پختہ سڑکوں کے منصوبوں کا اعلان۔ افضل کھوکھر کا کہنا ہے کہ عوام کی خدمت احسان نہیں فرض ہے۔ جلسے میں شہزاد نذیر سندھو، لیگی رہنماؤں اور کارکنوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔
MNA मोहम्मद अफजल खोखर का मजीद कहना था, पाजियां मुस्लिम लीग नून का किला है। हमने माजी में भी खिदमत की, आइंदा भी तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। हर गली को पुख्ता किया जाएगा, अवामी सहूलियात यकीनी बनाएंगे। PTI दौर में इलाके को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया गया। नून लीग के दौर की तरक्की की मिसाल नहीं मिलती। अब बात करें शहर में होने वाली महंगाई की, तो आपको बताएं सब्जी मंडियों में सैलाब के असरात खत्म ना हुए थे कि अब रास्तों की बंदिश भी आड़े आ गई। शहर की तमाम सब्जी मंडियों में टमाटर की किल्लत, मनमाने निर्ख पर फरोख्त होने लगे। ब्रायलर गोश्त भी 7 रुपये फी किलो महंगा हो गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। मौसूल महंगाई से शहरियों की जान ना छूट सकी। शहर भर की मंडियों और मार्केटों में टमाटर की किल्लत बरकरार, मनमाने नर्ख पर फरोख्त होने लगा। टमाटर का सरकारी रेट 10 रुपए इजाफे से 170 रुपए फी किलो मुकर्रर। मार्केट में दर्जा अव्वल टमाटर कम अज कम 300 रुपए, दर्जा तुम 250 रुपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। आलू और प्याज मुकर्ररा 85 रुपए के बजाय 100 रुपए फी किलो दस्तयाब है। लहसुन हरनाई 350 रुपए, जबकि अदरक चाइना 600 रुपए फी किलो तक बेचे जा रहे हैं। मौसमी सब्जियों में फूल गोभी 180 रुपए, भिंडी 200 रुपए और शिमला मिर्च 350 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। इसी तरह साग और पालक 60 रुपए, जबकि सब्ज मिर्च 160 रुपए फी किलो दस्तयाब है। शहरी कहते हैं महंगाई बेकाबू हो चुकी है, टमाटर का पता नहीं कहाँ गया। महंगा ब्रायलर गोश्त मजीद 7 रुपए फी किलो महंगा हो गया। मार्केट में ब्रायलर गोश्त का नर्ख 468 रुपए फी किलो मुकर्रर। ताहम साफी के नाम पर ब्रायलर गोश्त 500 रुपए फी किलो से जायद कीमत पर फरोख्त किया जा रहा है। फार्मी अंडों के दाम भी नीचे न आ सके। फार्मी अंडे 315 रुपए फी दर्जन दस्तयाब हैं।